टेलीफोन लाइन पर हैं एहसास डॉक्टर सानिया निश्तर साहिबा। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर सानिया जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप मैडम? चूंकि बहुत ज्यादा प्रेशर है और आप जिस तरह से हम देख रहे हैं कि लोगों के, मजदूरों के, दिहाड़ीदार तबके के बीच में जाके उनसे सवालात भी कर रही हैं, उनका कंसर्न भी पूछ रही हैं, तो बताइएगा कि अब तक क्या आप देख रही हैं कि मुतमिन लोग नजर आ रहे हैं आपको? जी बिल्कुल, जैसे को आपको मालूम होगा 2 दिन पहले हमने ये जो एहसास इमरजेंसी कैश का कैटेगरी 2 में पेमेंट शुरू कर दी है। ये वो कैटेगरी है जिसमें कि लोग एसएमएस के जरिए रजिस्टर होते हैं और हम उनका स्कोर चेक करते हैं नेशनल सोशल इकोनॉमिक रजिस्ट्री में और उन पे वेल्थ प्रोफाइलिंग रन करते हैं और अगर ये दोनों टेस्ट वो पास करते हैं तो फिर हम उनको एसएमएस जारी कर देते हैं कि आप जाके अपनी पेमेंट ले लें। और वो जो एसएमएस हम उनको जारी करते हैं वो एक फेज वाइज मैनर में हो रहा है ताकि बाजार में बहुत ज्यादा रश ना लग जाए, कैंप साइट पे बहुत ज्यादा रश ना लग जाए। तो 6-6 लाख के बैचेस में हम ये एसएमएस रोजाना भेज रहे हैं। अच्छा मैम, आपने कैटेगरी 2 की पेमेंट शुरू कर दी है तो कुछ हमारे व्यूअर्स साथ फिगर्स शेयर करेंगी। 1 करोड़ 20 लाख खानदानों को आपने टारगेट करना है, तो अब तक अगर मैं आपसे पूछ पाऊं कितने खानदानों को ये एहसास कैश प्रोग्राम मिल चुका है एज वी स्पीक? जी, अभी तक 41 लाख फैमिलीज को यानी कि 41 लाख खानदानों को ये पिछले 8 दिन में ये एहसास इमरजेंसी कैश मिल चुका है। जैसे कि आपको मालूम होगा ये 1 करोड़ 20 लाख खानदानों को हमने 3 हिस्सों में डिवाइड किया था। अच्छा। 4.5 मिलियन यानी कि 45 लाख वो खानदान से थे जो पहले ही से एहसास किफालत के मेंबरान थे और उनमें से 41 लाख को पेमेंट हो चुकी है। जो बकिया हैं 4 लाख वो अगले कुछ दिन में ट्रिपल इन करते रहेंगे। दूसरी कैटेगरी वो थी जो बजरिया एसएमएस के जरिए रजिस्टर हुए हैं। कफालत प्रोग्राम से ऊपर है मैडम, जिनका जिक्र करिए, जो कैटेगरी 2 की बात करिए वो कफालत प्रोग्राम से ऊपर वाला लेवल है? जी, वो कफालत प्रोग्राम से ऊपर वाला लेवल है मगर वो भी नेशनल पॉवर्टी लाइन के नीचे आते हैं। ठीक हो गया। और उन पे भी वेल्थ प्रोफाइलिंग हमने चेकिंग की हुई है। ये तमाम एसएमएस के जरिए रजिस्टर हुए हैं, ये नए बेनिफिशरीज हैं, इनको हुकूमत की कभी भी ये कैश ट्रांसफर की इमदाद नहीं मिलेगी। अच्छा। तो मुझे बहुत घबराहट थी कि क्योंकि ये नए लोग हैं, क्या उनको मालूम होगा कि किस तरह से पेमेंट होती है, क्या उनको मालूम होगा कहाँ आना है। तो पिछले 2 दिन से जो मैं जा रही हूँ, कल मैं इस खवातीन की कैंप साइट पे गई थी, आज मर्द हजरात कैंप साइट में थे और मुझे देख के बड़ी खुशी हुई कि उनको पिछली रात एसएमएस आया था, क्योंकि हम जो एसएमएस भेजते हैं वो 6 बजे के बाद भेजते हैं, यानी कि कल वाले एसएमएस आज 6 बजे के बाद हो गए होंगे। अच्छा, तो इसकी फोन से अपने एसएमएस देखिए और वो अपनी। अच्छा मैडम, आप जो आप बात कर रही हैं उसी से रिलेटेड एक क्वेरी भी है, वो ये है कि आप इसमें बेहतर रहनुमाई कर सकती हैं। एक फैमिली को मैसेज आता है कि आप फलानी जगह से आके पेमेंट अपनी कलेक्ट कर लें। अब उसका जो शनाख्ती कार्ड नंबर गया उसके मुताबिक वो उसकी रिहाइश है आजाद कश्मीर में या गिलगित बल्तिस्तान में, लेकिन उसको पेमेंट कलेक्ट करनी है कहीं से, तो क्या उसके लिए फिजिबल है कि वो यहाँ पे कोई ऐसे चेक पॉइंट्स बने हुए हैं या ऐसे कोई रिटेलर्स हैं जो आपने रखे हुए हैं कि वहां से जाके पैसे कलेक्ट कर सकें, या उनको वापस अपने रिहायशी जगहों पे जाना पड़ेगा, खर्चा भी खर्च करना पड़ेगा किराए के ऊपर? तो इस हवाले से भी हमारी रहनुमाई करें, चूंकि एक मैंने कश्मीरी फैमिली का किस्सा मेरे सामने आया है, इसलिए मैंने ये सामने आपके प्रॉब्लम रखा है। आपका बहुत अच्छा सवाल है, मुझे खुशी हुई कि आपने ये सवाल पूछा क्योंकि मुझे वजाहत करने का मौका मिलेगा जी। इस सवाल के जवाब से पहले मैं आपको ये बताती चलूं कि हमने मुल्क को 2 हिस्से में डिवाइड किया हुआ है। अच्छा। पार्टनर बैंक के हवाले से केपी, एजेके और जीबी में बैंक अलकला हमारा पार्टनर है और बाकी मुल्क के तमाम चीजों में हबीब बैंक हमारा पार्टनर है और ये दोनों बैंक जो थे वो एक प्रोक्योरमेंट प्रोसेस के नतीजे में 2019 में इनके साथ हमारे मुआहदे हुए थे। अब आप जो बात फरमा रही हैं वो बहुत अहम बात है, क्योंकि खास तौर पे कोरोना वायरस की इमरजेंसी के हवाले से, क्योंकि हम देख ही रहे हैं कि जो दिहाड़ीदार भाई जो कराची में मजदूरी करते हैं, लाहौर में मजदूरी करते हैं, उनका ताल्लुक होगा मोमन एजेंसी से, करक से, लकी मरवत से।
اور اس وقت نہ تو انٹر پروونشل ٹرانسپورٹ ہے نہ انٹر ڈسٹرکٹ ٹرانسپورٹ ہے، وہ لاہور میں، کراچی میں، اسلام آباد میں ہی اسٹرینڈڈ ہیں. جی تو ہم نے ان کے لیے دونوں بینکوں کے مابین یہ معاہدہ کرایا ہے کہ اگر کراچی میں جو دہاڑی دار ہے جو حبیب بینک کے ایریا میں ہے مگر اس کا ایڈریس بینک الفلاح کے ایریا میں ہے، تو بینک الفلاح کی برانچز اپنے ایریا آف کانٹریکٹ سے باہر بھی یعنی کہ کراچی میں بھی اس کو سرو کریں گی. ٹھیک. تو یہ ہم نے جو آپ سچویشن بتا رہی ہیں کہ کچھ ہفتے پہلے ہی ہم نے اس کو اندازہ لگا لیا تھا اور بہت ہی ٹائملی طریقے سے ہم نے یہ اپنے بینک کے ساتھ اس ایشو کو ریز کیا. ان کے ساتھ جو طے شدہ جو بھی پیرامیٹر تھے ان پہ ہم نے معاہدہ کیا اور اب یہ سہولت موجود ہے کراچی میں ایک دہاڑی دار کے لیے جس کے نیشنل آئیڈینٹی کارڈ پہ ایڈریس لکی مرکز کا لکھا ہوا ہے. اچھا میم یہ بتائیے گا کہ آپ نے بتایا کہ 41 لاکھ فیملیز کو مل چکا ہے، کیٹیگری 2 شروع ہو گئی ہے، جو لوگ کفالت پروگرام میں حصہ نہیں تھے لیکن خط غربت سے نیچے رہ رہے تھے. آپ نے بتایا تھا کہ آپ کو بہت زیادہ ایس ایم ایس آئی تھی، تو میں جاننا چاہوں گا کہ اب اس کی شفٹنگ ہو گئی ہے کہ کتنے لوگوں کو ملے گا، کیونکہ ایس ایم ایس تو غالباً کافی زیادہ آئی تھی اور اس جو 1,20,000 کی فگر ہے اس سے کہیں زیادہ تھی. ایک تو اس کا جواب دیجیے گا کہ اس کی شفٹنگ کا پروسیس ہو گیا ہے اور جن کی اہلیت نہیں ثابت ہوئی ان کو میسج چلا جائے گا. دوسرا شفافیت کو کیسے انشور کیا جا رہا ہے؟ کچھ ابتدا میں خبریں آئیں کہ مکمل 12,000 نہیں مل رہے، 11,500 مل رہے ہیں یا 11,000 مل رہے ہیں. اس حوالے سے بھی ذرا پی ٹی وی کے توسط سے ویورز کو آگاہ کیجیے گا. دیکھیں جی، آپ نے 3 قسم کے سوال کیے ہیں. سب سے پہلے تو آپ نے جو سوال کیا کہ 12,000 نہیں مل رہے، 11,000 مل رہے. موقع پہ مطلب دکان میں یا کیمپ سائٹ پہ جو ایجنٹ پیمنٹ کرتا ہے اس کی کٹوتی جو وہ اس کا موٹیویشن یہ ہوتا ہے کہ وہ کٹوتی کرے 200 روپے کی، 300 روپے کی، 1,000 روپے کی. کچھ جگہوں میں یہ مسئلہ بہت ہی زیادہ سیریس ہمارے لیے، کچھ اضلاع میں، کچھ ایریاز میں، کچھ پروونسز میں. ہمارے ساتھ اس وقت آن گراؤنڈ تمام سیکیورٹی کے اہلکار موجود ہیں اور ہماری ویجیلنس بہت زیادہ ہے. جہاں ہمیں یہ پتہ چلتا ہے تو ہم فوراً ادھر کارروائی کرتے ہیں، ایف آئی آر کاٹتے ہیں، لوگوں کو جیلوں میں بند کرتے ہیں. اور کل کی بھی جو کلوزنگ کی ہماری فگرز تھی وہ 201 لوگ جیل میں تھے، 159 ایف آئی آر کٹ چکی تھیں. زیرو ٹالرنس ہے کسی قسم کی بھی کٹوتی کی، نمبر 1. دوسرا جو آپ کا سوال تھا وہ شفافیت سے متعلق تھا. تو میرے خیال سے کہ اس پروگرام سے زیادہ شفافیت کسی طرح سے ہو نہیں سکتی، کیونکہ ہم نے ہر سطح پر کوئی 15 دن پہلے پروگرام کے شروع ہونے سے پہلے بھی میں نے ویڈیو جاری کی تھی جس میں ڈیٹیل میں بتایا گیا تھا کہ کس طرح سے اس کا پروسیس ہے، کس طرح سے ایس ایم ایس جائے گی، کس طرح سے وہ 15 ڈیٹا بیسز میں وہ ہٹ کرے گی، کس سٹیجز پہ کہاں سے جو ہے وہ میسیجز اوریجنیٹ کریں گے اور میسیجز کے اوریجنیشن کا بیسز ہوگا. تیسرا سوال جو آپ نے سب سے پہلے کیا تھا وہ میں بھول گئی ہوں، کائنڈلی آپ اس کو میں نے یہ آپ سے کہا تھا کہ جو ایس ایم ایس جن لوگوں نے کیا ان کی تعداد تو کہیں زیادہ ہے، آپ نے ایک فگر بھی بتائی تھی. تو کیا وہ پروسیس مکمل ہو گیا چھانٹی کا کہ کن لوگوں کو ملنا ہے اور کن کو نہیں ملنا؟ جی، چھانٹی کا عمل سب سے پہلے تو یہ کہ ہمارا جو ایس ایم ایس کی کیمپین ہے وہ 19 تاریخ 12 بجے رات کو سن سیٹ کرے گی، ختم ہوگی 19 اپریل. جو 19 اپریل 2 دن اس میں اور رہ گئے ہیں. ٹھیک ہے. اور میں پاکستان ٹیلی ویژن کے توسط سے یہ چاہوں گی کہ لوگوں کو اس کے بارے میں پتہ چلے. حالانکہ ہم آج اخبار میں بھی یہ خبر دے چکے ہیں، سوشل میڈیا پہ بھی بار بار ہم یہ اعلانات کر رہے ہیں، ریڈیو پہ ہی کر رہے ہیں. اب جو مکمل جانچ پڑتال کا جہاں تک تعلق ہے وہ 19 تاریخ کو 20 تاریخ کو تمام لسٹوں کو ڈیوائڈ کیا جائے گا. فی الحال وہ لوگ جن کی نیشنل سوشل اکنامک ڈیٹا بیس سے ویلیڈیشن ہو سکتی ہے ان کو ویلیڈیٹ کر کے ان کو مرحلہ وار تاریخوں کے حساب سے میسیجز جا رہے ہیں، وہ پریکٹیکل
कलेक्ट कर रहे हैं। 19 तारीख से पहले हमारे पास डिस्ट्रिक्ट की भी तमाम लिस्टें आ जाएंगी और फिर बकिया SMS और डिस्ट्रिक्ट लिस्टों को जमा करके उस पे भी काफी मरहलों से उन लिस्टों को गुजरना पड़ेगा। सबसे पहले तो ये कि हम डुप्लीकेशन देखेंगे, क्योंकि जो लिस्टें डिस्ट्रिक्ट से आ रही हैं उसमें बहुत से ऐसे लोग होंगे जो हमारे SMS में ऑलरेडी गुजर चुके होंगे। पहले हम डुप्लीकेशन एलिमिनेट करेंगे। दूसरा मरहला ये होगा कि हम उनको फैमिली ट्री में रन करेंगे कि अगर एक खानदान में 6 लोगों ने मांगा हुआ है तो हम एक ही को उसमें आइडेंटिफाई करेंगे। फिर तीसरा स्टेप ये होगा कि हम देखेंगे कि क्या इनमें से कोई हमारे नेशनल सोशियो इकोनॉमिक डेटाबेस में तो नहीं है, और फिर आखिरी मरहले में हम उन पर वेल्थ प्रोफाइलिंग चेक करेंगे, यानी कि गाड़ी, मोबाइल फोन, फॉरेन वैसे मैडम बहुत जबरदस्त टैक्स इनिशिएटिव स्टेटस आपने वगैरह लिया है और यकीनन 41 लाख खानदानों को जो कैश है वो डिलीवर भी हो चुका है। दो इट्स अ वेरी ऑटोमेटेड प्रोसेस और काफी ट्रांसपेरेंट भी है। बहुत शुक्रिया PTV न्यूज से बात करने के लिए।